अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। मेरा नाम है सहार अली। उर्दू स्टोरी चैनल सहार वाइज में आप सबको खुशामदीद। हमारी वीडियोस आपको अच्छी लगे तो वीडियोस को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें और नई आने वाली वीडियोस के अपडेट के लिए बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। आज मैं आपको एक अहमद कमाल नामी राइटर की एक ऐसी कहानी सुनाने जा रही हूँ जिसे आप मुद्दतों याद रखेंगे। उन्हें कहानियाँ लिखने का जुनून की हद तक शौक था और वही उनका जरिया माश भी था। उन्होंने बेशुमार कहानियाँ लिखी जो लोगों में बहुत मकबूल भी हुई और उन्हें काफ़ी इज्जत और दाद भी मिलती रही। मगर ये कहानी जब उन्होंने लिखने का सोचा तो वो खुद उसका हिस्सा बन गए और उन्हें पता ही न चला। काश कि वो उस दिन ट्रेन स्टेशन ना जाते और ना उनके साथ ये वाक़या पेश आता। अहमद कमाल के साथ ऐसा क्या हुआ उस दिन, जानने के लिए कहानी को मुकम्मल सुनिएगा और अपनी राय का इजहार भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर कीजिएगा। हमें आपके कमेंट्स का इंतज़ार रहेगा। तो चलिए कहानी को शुरू करते हैं अहमद कमाल की ज़बानी। मेरा नाम अहमद कमाल है और मैं पेशे से राइटर हूँ और उससे जो आमदनी होती है मेरा घर का गुजर बसर हो जाता है। कुछ दिनों से मेरे ऊपर अचानक जुनून सवार हुआ कि मैं कोई ऐसी कहानी लिखूं जिससे पढ़ने वाले के रोंगटे खड़े हो जाएं। मगर कहानी सोचने बैठता तो वही घिसे पिटे वाकयात जहन में आते। मैं उनको खातिर तवाज़ा किए बगैर रुखसत करता रहता। मुझे कोई ऐसा अनोखा वाकया चाहिए था जो पढ़ने वाले में थरथरी मचा दे। मगर कहाँ से लाता ऐसा वाकया। आज ऑफिस से छुट्टी करके मैंने घर में आराम करने का सोचा। दोपहर को मैं हवाखोरी के गर्ज से बाहर निकला और नुक्कड़ की दुकान से सिगरेट का पैकेट खरीद कर अपने घर से थोड़ी दूर काफी पुराने स्टेशन पर आ गया जहाँ से रेलगाड़ियाँ गुजरती हैं। मैं बेंच पर आकर बैठ गया। स्टेशन काफी वीरान पड़ा था। चूड़ियों का चेचहाना और कौवों की काएं काएं अजीब सा सुकून बख्श रही थी मुझे। मैं इसी सुकून को महसूस करते हुए ड्राउनी कहानी के ताने बाने बुनने लगा। मेरे ख्यालात उरूज पर थे कि रेलगाड़ी के विसल ने मेरे ख्यालात को झंझोड़ा। मैं ये सोच ही रहा था तो अचानक एक आदमी ट्रेन से निकलकर मेरे साथ बेंच पर आकर बैठ गया। मैंने उसे आते ही एक नागवार बू महसूस की और थोड़ा सा खिसक कर दूर हो गया। अब उसे ये कहता हुआ अच्छा तो नहीं लगता कि आप में से बदबू आ रही। क्यों भाई कमाल अहमद। मैं उसके लबों से अपना नाम सुनकर हैरानी से उसकी तरफ मुड़ा। वो मुस्कुरा रहा था। उसको देखकर मुझे किरायत से महसूस हुई। मसले कपड़े, बिखरे बाल, अजीब से दांत, उसके बावजूद उसमें से बू उठती थी। वो बिल्कुल अनजान शख्स था मेरे लिए। क्या हम कहीं मिले हैं? मैंने अपनी याददाश्त खंगालना शुरू की तो मुझे याद नहीं आया। मिले हैं इसी दुनिया की भीड़ में कहीं, उसने फलसफियाना अंदाज में सर धुनते हुए कहा। मुझे ऐसे लोग मुझे शुरू से ही पसंद नहीं जो घुमा फिरा कर बात करते। मैंने भी बेगानगी दिखाई और सीधा होकर बैठ गया और अपने जहन में आई कहानी के वाकयात को असरनौ तरतीब देने लगा। लेकिन हमें पता नहीं चलता कि हम कहानियों को बुनते बुनते खुद किसी कहानी का हिस्सा बन जाते हैं। उसकी गंभीर आवाज़ मेरे कानों में पड़ी तो मुझे जैसे बिच्छू ने डंक मारा हो। वो जादूगर था या कोई मुस्तकबिल शनास। जो कोई भी था उस वक्त बहुत पुरस्कार लगा मुझे। मेरी रीढ़ की हड्डी में सनसनाहट सी हुई और मैंने झुरझुरी लेकर उसके मुस्कुराते चेहरे को बगौर देखकर हैरानी से पूछा, क्या आप मुझे जानते हैं? एक बार फिर मैंने उससे पूछा। कहानी की तलाश में हो तुम, ऐसी जो लोग मुद्दतों याद रखें। उसने मेरी बात काट कर फिर से मुझे ताज्जुब में डाल दिया। जी जी, अब मैंने कदरे पुरजोश लहजे में कहा, मगर करीब न जा सका क्योंकि उसके वजूद से उठती बदबू मुझे गिरा गुजर रही थी। कल मुझे इसी वक्त यहाँ मिलना, उसने कहा और मेरी कोई बात सुने बिना लंबे लंबे पैर मार कर पता नहीं कहाँ गायब हो गया।
میں اپنے گھر چلا گیا اور اب مجھے کل کا انتظار تھا، مگر کاش کل نہ آتی۔ پوری رات میں بے چینی سے کل کا انتظار کرنے لگا۔ اگلے دن میں مقررہ وقت سے پہلے اسٹیشن پہنچ گیا۔ آج کل سے بھی زیادہ سناٹا تھا، مگر میں اس بات کو خاطر میں نہ لایا۔ ابھی تک ٹرین بھی نہیں آئی تھی۔ میں نے سوچا کہ کبھی کبھی دیر ہو جاتی ہے۔ دور دور تک کوئی انسان نظر نہیں آ رہا تھا۔ میں نے سوچا کہ تھوڑی دیر انتظار کرتا ہوں۔ حقیقتاً مجھے ایک اچھی کہانی کے لالچ نے رکنے پر مجبور کر دیا تھا۔ میں نے سگریٹ سلگا کر آسمان کی طرف دیکھا۔ اچانک کالے بادلوں نے آسمان کو اپنے گھیرے میں لے لیا اور موٹے موٹے بارش کے قطرے مجھ کو بھگونے لگے۔ میں نے خوشی سے آسمان کو دیکھا۔ بارش سے ماحول پر چھائی کثافت اور حبس ختم ہو گئی تھی، مگر اچانک میرے مسکراتے لب سمٹے، آنکھیں خوف سے پھیل گئیں۔ میرے قریب سے ہی مجھے میرے نام کی سرگوشی سنائی دی، اور پھر میں نے بارش کی بوندوں کو خون کی بوندوں میں تبدیل ہوتے دیکھا۔ وہ بھی ایسی جیسے کل والے آدمی میں سے آ رہی تھی، اور پھر میں نے بھاگنا شروع کر دیا۔ میرا ارادہ اسٹیشن سے جلد از جلد باہر نکلنے کا تھا۔ خون کی بارش ابھی بھی مجھے بھگو رہی تھی، اور ان کی بوندوں میں آگ جیسی تپش تھی۔ میں بھاگتے بھاگتے اچانک حیرانی سے رک گیا۔ سامنے بینچ پر ایک آدمی بیٹھا تھا، اور وہ کاغذ پر اپنی خون آلود انگلی سے کچھ لکھ رہا تھا۔ اس کی پشت میری طرف تھی۔ میں مکمل خوف کے حصار میں ہونے کے باوجود وہاں سے بھاگ نہیں سکا، اور میں نے آگے بڑھ کر زمین پہ لکھے الفاظ پڑھے، اور پڑھ کر میری روح فنا ہو۔ وہاں لکھا تھا، تیری موت۔ میں ڈر کر 2 قدم پیچھے ہو گیا، اور بینچ پر بیٹھا آدمی میری طرف گھوما۔ وہ کل والا ہی آدمی تھا، مگر اتنا برا، اس کے چہرے کا ماس جگہ جگہ سے پھٹ کر لٹک گیا تھا، اور اس میں سے خون بہہ رہا تھا۔ میں نے اپنے قدموں کو پیچھے کی طرف جنبش دی، اور خوف سے اپنی جان بچانے کے لیے اندھا دھند بھاگنے لگا۔ اچانک مجھے کسی چیز سے ٹھوکر لگی، اور میری آنکھ کھل گئی۔ یعنی میں اس آدمی کا انتظار کرتے کرتے بینچ پر ہی سو گیا تھا۔ وہاں اٹھنے کے بعد خواب جیسا کچھ بھی نہ تھا۔ اف، یہ خواب تھا۔ میں نے ماتھے پر سے پسینہ پوंچھا اور جانے کا ارادہ باندھ لیا۔ مجھے اس فضول سے خطی آدمی پر غصہ آیا، اور میں نے پکا ارادہ کر لیا کہ میں آئندہ کسی انجانے انسان پر بھروسہ کرنے کی غلطی نہیں کروں گا۔ ابھی میں اٹھا ہی تھا کہ گاڑی کی وسل سنائی دی۔ میں جو بڑے بڑے دعوے کر رہا تھا کہ کسی پر دوبارہ امید نہیں باندھوں گا، ٹرین کل کی طرح ہی رک گئی، اور میں نے بےتاب نظروں سے اندر دیکھا۔ اندر لوگ بہت کم تھے، مگر سب جیسے سب کو سانپ سونگھ گیا ہو۔ مجھے عجیب سا احساس ہوا۔ اچانک ٹرین میں سے ایک آدمی ایک بلکتے بچے کو بے دردی سے دبوچے باہر آیا، اور اس کے پیچھے ایک بچے کو پانے کے لیے ترستی عورت۔ وہ آدمی عورت سے کافی لمبا تھا، اور بار بار عورت کو دھمکی دے رہا تھا، پیچھے ہی رہے ورنہ وہ اس بچے کو ٹرین کے آگے پھینک دے گا۔ اور عورت روتی ہوئی پہلے سے زیادہ تڑپ کر بچے کی طرف لپکتی۔ بچہ بھی ماں کی گود کے لیے اس کی طرف لپک رہا تھا اور چیخیں مار رہا تھا۔ ٹرین میں سارے مسافر خاموش بیٹھے تھے۔ مجھے ان کی بے رحمی پر شدید غصہ آیا، اور وہ آدمی اور عورت میرے سامنے آ گئے۔ میں نے چلا کر کہا، چھوڑ بچے کو، اور اس عورت اور بچے کی مدد کے لیے سیٹ سے اٹھا، مگر وہ انسان میری بات کو نظر انداز کر رہا تھا۔ اچانک اس عورت نے اس آدمیوں کو پٹریوں پر دھکا دے دیا۔ اس کا مقصد بچے کو اس آدمی سے بچانا تھا، مگر یہ کیا، وہ ظالم انسان بچے کو دبوچے ہی ٹرین کی دوسری پٹری پر گرا، اور آنن فانن تیز رفتاری سے اسی پٹری پر آتی ٹرین ان دونوں کو رونتی ہوئی چلی گئی۔ عورت دھارے مارتے ہوئے وہیں بیٹھ گئی۔ بچے کی کٹی پھٹی لاش دیکھ کر میرا دل غم سے پھٹا جا رہا تھا، اور میں ٹرین میں موجود انسانوں کی انسانیت پر مشکوک ہوا۔ اتنے بے حس تھے یہ لوگ۔ اوہ، میں ٹرین کے نہ رکنے پر بھی حیران تھا۔ ایک اور ٹرین اسی پٹری پر آ رہی تھی جس پر پہلے ہی 2 لاشیں پڑی تھیں۔ اچانک دھاڑے مارتی عورت کی دھاڑیں بند ہوئیں، اور وہ اسی لٹے پٹے حلیے میں اٹھی۔ اس کا چہرہ سپاٹ تھا۔ میں جیسے جان چکا تھا کہ وہ کیا کرنے والی ہے۔
मैं उससे ज़्यादा दूर नहीं खड़ा था, इसलिए उसको बचाने के लिए भागा। ट्रेन नज़दीक ही आ गई थी, मगर ये क्या, उस औरत के बिल्कुल करीब पहुंचकर मेरा सर चकरा गया, क्योंकि वहाँ कोई नहीं था, हत्ता कि वो लाशें भी गायब थीं। मैं सुन्न हो गया। तेरी मौत तैयार है। उसी वक्त मुझे उस आदमी की सरगोशियां सुनाई दी और मैं जो पटरियों के किनारे पर खड़ा था, खौफ से अपना तवाज़ुन कायम ना रख पाया और गिर गया। मगर पटरी पर ना वो ट्रेन थी जिसमें से औरत और आदमी निकले थे, ना दूसरी ट्रेन के आसार। अलबत्ता नोकीले पत्थरों पर गिरने की वजह से मुझे बहुत चोटें लगीं और मैं खौफ के ज़ेरे हिसार वहाँ से भाग जाना चाहता था। मगर ये क्या, मेरी आंखें खौफ से बाहर को उबल पड़ी जब मैंने तेज़ रफ्तार ट्रेन को उसी पटरी पर आते देखा जिस पर मैं जख्मी हालत में पड़ा था। मैंने अपनी जान बचाने की सर तोड़ कोशिश की उठने की, मगर नोकीले पत्थर मेरी हथेलियों और घुटनों में घुप चुके थे। मैं कराह कर वहीं ढह गया, मगर मेरी मौत यकीनी थी। मैंने कपकपाते हुए आंखें बंद कर ली और ट्रेन मुझ तक पहुंच चुकी थी। और मैंने कहानी लिखकर अंगड़ाई ली और वॉल क्लॉक की तरफ देखा। रात के 3 बजे थे। कहानी लिखते इतनी देर हो गई थी, मुझे सुबह ऑफिस भी जाना था और अपनी पहली लिखी गई खौफनाक कहानी इदारे को भिजवानी थी। मैं बिस्तर पर लेटा, न जाने कहानी पढ़ने वाले मुझे दांत परखते हैं या तनकीद करते हैं। खैर, आने वाले कुछ दिनों में पता चल ही जाएगा। और मैंने सोचते हुए मुस्कुरा कर लाइट ऑफ कर दी, मगर अलमारी के हैंगर में लगी मेरी शर्ट पर खून का एक कतरा अभी भी मौजूद था। गाइस, आपको हमारी स्टोरी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। लाइक ज़रूर कर दिएगा और सब्सक्राइब भी कर दिएगा। अपना और अपने प्यारों का बहुत ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।